अपना सपना लेकर यहाँ आता है मजदूरी के लिए। ये सपना ऐसा ही पूरा नहीं होता है, तकलीफों का सामना पड़ता है। वही उसको बोलते हैं दिलेर, वही उसको बोलते हैं मुजाहिद। सच्चा मुजाहिद वही है जो अपना देश छोड़कर, अपने माँ बाप छोड़कर, अपने बहन, अपने भाई लोग, अपने दोस्तों को, अपने गलियों को छोड़कर यहाँ आया है मजदूरी के लिए। इसको मैं जो काम कर रहा हूँ, मेरा पोजीशन जो है सिर्फ लेबर के लिए है और लेबर की खुशी के लिए है। इसका साथ है दुख में और सुख में। इसीलिए संभालो मेरे भाई अपना जिंदगी और अपना समय। दुबई में मज़दूरों की जो कमेटी है जो उनका ख्याल रखती है, उनके अफेयर्स को देखती है, उनके यहाँ पे एक अफसर हैं हमारे बहुत ही प्यारे भाई अब्दुल्ला लश्करी मोहम्मद, उनका ये ऑफिस है। लेकिन मज़े की बात ये है जो मैं बहुत सरप्राइज़ हुआ हूँ कि ये दरवाज़ा हमेशा के लिए खुला है, किसी के लिए भी, मज़दूर हो, अफसर हो, छोटा हो, बड़ा हो। तो यहाँ लश्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की दुआ। लश्करी साहब, सबसे पहले ओपन सवाल, आपको माशाल्लाह इज़्ज़त मिली है, गवर्नमेंट के साथ मुंसलिक हो, एक बहुत बड़ा अदारा है जिसको आप लीड भी कर रहे हैं। आप आराम से गाड़ी में बैठ के आप रोल्स रॉयस में घूम सकते हैं, लेकिन मैं देखता हूँ कोरोना हो आप हॉस्पिटल में घुस जाते हैं, आप गर्मी हो बाहर मज़दूरों के साथ बैठ जाते हैं। तो ये क्यों कर रहे हैं आप? देखो, हमारा जो गवर्नमेंट का विज़न है, हमारा जो लीडर है शेख मोहम्मद बिन राशिद और हमारा जो बाबा जाहिद हैं, हम लोग को सिखाया है कि हम लोग हमेशा इंसान को इंसान देखें। और हमारा रसूल भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हम लोग को बताया है कि इंसानियत एक बड़ा चीज़ है और जो इंसान लोगों के लिए काम करेगा वही इंसान रह जाएगा। कुछ करोगे अपने लिए, खुशी मिलती है, लेकिन दुगना खुशी जब दूसरों की मदद करोगे, जब दूसरों के साथ। और वो ये वर्कर नहीं है, ये मेरे ख्याल से वो लोग हैं जो हम लोग को कुछ सीखने मिलते हैं लोग से। जब वर्कर को देखते हो कि बस ऐसा गौर कर देखो कि इसका पीछे एक कहानी है, ऐसा वर्कर नहीं मत देखो कुछ काम कर रहे हैं या कुछ ये उतार रहे हैं यहाँ वहाँ, नहीं, इसका पीछे एक बड़ा कहानी है और ये खुद एक कहानी है। अच्छा, मैंने देखा कि अक्सर आपकी वीडियोस भी देखी हैं, उसमें होता ये है कि कोई स्ट्राइक हो गया, वर्कर का पूरा ग्रुप है वो गुस्से में आ गया गर्मी की वजह से, किसी वजह से, तो फिर वहाँ एक डेडलॉक हो जाता है। लोग चाहते हैं कि किसी तरह से मामला तय हों। आप आते हैं, 5 मिनट लगाते हैं, कुछ बातें करते हैं और सारे आपको गले लगा रहे होते हैं वर्कर्स। तो ये क्या, किस तरह आपको जो अल्लाह ताला ने सलाहियत दी है, किस तरह? जो बात आपकी दिल से निकलती है सीधा दिल को छूती है। अगर बात आपने कोई मजाक किया या आपने झूठ बोला या आपने ऐसा ही एक ड्रामा बनाया तो एक दिन 2 दिन में पता चलेगा कि आपने एक ड्रामा किया है। लेकिन जब आपकी बातों से, आपकी दिल से निकलती है और आप यकीनन उन लोग के लिए कुछ करोगे, उन लोग की दिल की छूते हैं और वो लोग यकीनन मानते हैं कि आपका मतलब क्या है, आपकी टारगेट क्या है उन लोग के लिए। अच्छा, बाज़ दफ़ा ये होता है कि देखें दुबई में ख़ास तौर पे लेबर के लिहाज से काफ़ी जो है ना सोशल मीडिया पे बातें भी चलती रहती हैं। मैं इनसे पर्सनली मिला और सबसे ज़्यादा जो मुझे दिली खुशी हुई कि जिस तरह ये डील करते हैं, यानी मैंने नहीं देखा कि एक अफसर हो और एक मज़दूर हो, बल्कि मज़दूर को जाके खुद गले लगाते हैं और मज़दूर इनकी बात भी सुनता है। आपको क्लिप्स भी दिखाएंगे कुछ। और ख़ास चीज़, आप जिस तरह ये उर्दू बोल रहे हैं आप समझ रहे होंगे कि ये पाकिस्तानी है इनकी जो असल लैंग्वेज है वो अरबिक है, दुबई वाली है। लेकिन मुझे ये भी बताएं, उनको भी बताएं, इतनी ज़बरदस्त किस्म की उर्दू बोलते हैं। और मैंने देखा कि प्रोग्राम्स में 1000 5000 बंदा बैठा हुआ है, आके लोग तकरीरें करते हैं, कोई तवज्जो नहीं देता। आप आते हैं 2 मिनट की तकरीर करते हैं, सब तालियां बजा रहे हैं, उठ के जो है ना वो खुश हो रहे हैं। तो सबसे पहले ये ज़ुबान का बताएं कि उर्दू ज़ुबान इतनी ज़बरदस्त आप कैसे बोल रहे हैं? ये देखो, मेरे ख्याल से चाहे पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली, ये बहुत बरसों से यूएई के अंदर हैं और हम लोग जब आंख खोला तो वो लोग हम लोग का सामने था। कोई ऐसा एक इश्क हो गया इस लैंग्वेज से, इसीलिए एक राब्ता हो गया, इसीलिए मैंने बहुत स्टडी किया इसके बारे में। फॉरेनर जब उर्दू बोलता है तो वो साफ पता चलता है, लेकिन जो मैंने बात देखी है, फ़र्ज़ करें अभी 2 दिन पहले हम एक इवेंट में थे, वहाँ आके आपने शेर पढ़ा एक इकबाल का। सही। तो मुझे बड़ी हैरत हुई, ना सिर्फ आपने पढ़ा बल्कि आप एक्सप्लेन भी कर रहे हो, तो वो सारी जो आवाम है वहाँ वो पागल हो रही थी, खुश हो रही थी। अच्छा, मुझे ये बताएं, ख़ास तौर पे जो हमारी पाकिस्तानी लेबर है, पाकिस्तान का जो मजदूर है इधर, थोड़ा सा हमें बताएं कि वो किस किस्म की है। देखो, हर सोसाइटी में, हर माशरे में कुछ
نہ کچھ ہوتا ہی رہتا ہے. بہت لوگ ہیں جو اچھی بہیویئر کیا. ایک مثال دیتا ہوں, عبدالغفور بھائی جو ہمارا پرنس شیخ حمدان نے اس کو ملنے کے لیے اس کو چاہا, اور بہت ہی مثالیں ہیں جو وہ لوگ اچھے کام کرتے ہیں اور اپنے دیش کا نام روشن کرتے ہیں, چاہے پاکستانی ہو, چاہے افغانی ہو, چاہے نیپال ہو, بنگلہ دیش ہو, چاہے انڈین لوگ. 3 چیز کرنا زندگی میں, اپنا دیش کا نمائندگی کرو, اپنا ماں باپ کا نمائندگی کرو, اور اپنے نمائندگی کرو. اچھی خوبصورت فوٹو دینا, امیج دینا لوگوں کے لیے. آپ اگر مزدور جو ان کو کوئی مسائل ہوتے ہیں, ان کا اوبیسلی ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس ہیں, گورنمنٹ کے بھی ہیں, آپ کے ہی ہیں, لیکن اگر کسی مزدور کو مسئلہ ہو, کوئی اس کے دل میں بات ہو, کوئی اس کو تکلیف دے رہا ہے یا کچھ ہو, تو وہ کس طرح کس ڈپارٹمنٹ سے اس کو رابطہ کرنا چاہیے؟ طبعا ہیومن منسٹری جو ہے, جو ہم لوگ پہلے بولتے تھے لیبر منسٹری, لیبر منسٹری کا بہت ہے, ویب سائٹ بھی ہے, نمبر بھی ہے 0466599999, اور میرا آفس کھلا ہے. جو بھی مسئلہ ہے ہم لوگ ان لوگ کے لیے تیار ہیں. پر یہ نہ ہو میری ویڈیو دیکھ کے ہو سکتا ہے 100 بندہ آ جائے سیدھا آپ کے آفس. مشکل نہیں ہے, میرا گھر کھلا ہے, کھلا ہی رہے گا. یہ دیپک جلا ہے, جلا ہی رہے گا. بہت زبردست ہے. کوئی آخر میں آپ مزدوروں کو ڈائریکٹ میسج دینا چاہیں؟ مزدوروں کو یہی بولنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ کچھ کرنا ہے, اپنے ماں باپ کے فوٹو رہا رکھا, اور اپنا ماں باپ کی دعائیں, اور ماں باپ نے جو امیدیں رکھی ہیں آپ کے لیے, آپ کی بچوں کی امید ہے آپ, اسی لیے ہمیشہ کچھ کرنا ہے. غصے سے مت کرنا, آرام سے اور ٹھنڈے دماغ سے کرنا, اور کبھی بھی مشورے لینا ہے تو عقل مند سے لینا. یہاں وہاں اس نے بتایا, یہ آپ کو کچھ نہیں ملے گا, آپ کو آنسر بھی نہیں ملے گا, لیکن عقل مند کے پاس جاؤ گے آپ کو اچھی راستہ دکھائے گا. آخری چیز, دبئی دنیا کا ایک ٹاپ کا شہر اب بن گیا, سٹی بن گیا, یہ اوپر آیا, یعنی یہاں پہلے صحرا تھا, اب دنیا کا جو سارے کا سارا ٹورسٹ ہے, ساری دنیا وہ یہاں آنے چاہتی ہے. اس دبئی کو جو صحرا تھا اس کو دبئی بنانے میں مزدور کا کتنا رول ہے؟ مزدور اور ہم لوگ, ہمارا شیخ محمد بھی بولتے ہیں, مزدور ہم لوگ کا ساتھ اس کامیابی کی بلندیوں پر. اسی لیے جب برج خلیفہ میں جاؤ گے تم دیکھو گے اوپر نا, تو سب مزدوروں کا فوٹو رکھا ہوا ہے. اس کا مطلب کیا ہے؟ وہ ایک میسج ہے کہ یہ لوگ نے ہم لوگ کا ساتھ مل کر اس نے بنایا. ابھی تو اگر تم ایک صبح جاؤ گے نا تو پورا لیبر لوگ جو کام کیا ہے, پورا لیبر لوگوں کا نام لکھا ہوا ہے وہاں. بہت زبردست ہے. مزدوروں کا فرشتہ ان کو ٹائٹل دیا ہے, یہ مزدوروں نے ہی دیا, اور اس کے پیچھے ایک ریزن ہے. دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ بعض دفعہ جو نیگیٹو چیزیں ہوتی ہیں وہ زیادہ وائرل ہو جاتی ہیں انٹرنیٹ پہ. میں کیا کوشش کرتا ہوں کہ پازیٹیو جو اسپیکٹس ہیں, یعنی ہمارے سامنے ایک بہت زبردست قسم کی مثال ہے کہ کس طرح یہ مزدوروں میں گھل مل کے ان کو دیکھتے ہیں کہ ان کے مسائل کیا ہیں, پھر ان کو حل بھی کرتے ہیں اور اس کو پروموٹ بھی کرتے ہیں. تو دبئی میں جو مزدور کو دیکھنے والے اگر ایسے لوگ ہوں تو پھر ان کو کوئی بھی نہیں چھو سکتا, ان کو مسائل نہیں آ سکتے. مسائل ہیں تو آپ ڈائریکٹ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں, جو ڈپارٹمنٹ ہے ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. رشید صاحب بہت خوشی ہوئی. اگر آپ کی اجازت ہو تو نہ صرف آج بلکہ ایک پوری سیریز بناتے ہیں ویڈیوز کی, جس میں ہم دکھا سکیں, مزدوروں کے کیمپس میں جا سکیں, آپ کا کام دکھا سکیں, اور اویئرنیس بھی مزدوروں کو دے سکیں کہ انہوں نے اپنے ملک کو, اپنے آپ کو, اپنے والدین کا نام کو کیسے روشن کرنا ہے. آپ لوگوں کو بہت شکریہ. آپ لوگ جو کام کر رہے ہیں سوسائٹی کے لیے, یو ای کے لیے, اور اپنا نام روشن کر دیا ہے, آپ کو بہت بہت شکریہ. آپ نے آنے کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ.